अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। जी दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। आज आपको पता है कि जनाब अली 26 मई है। मई के भी आखिरी 4 दिन रह गए हैं और सोमवार का दिन है। सोमवार का दिन ज़रा मसरूफ़ होता है थोड़ा सा, हर बंदे का ही, क्योंकि सैटरडे संडे को 2 छुट्टियां होती हैं, तो कोई केस पेंडिंग पड़े होते हैं, तो जो सोमवार का दिन होता है वो भरपूर होता है। अच्छा जी, बड़ी सारी खबरें फैल रही हैं कि फैज़ हमीद को 14 साल सज़ा होगी। ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे चल रहा है, लेकिन सर अभी ऐसी कोई खबर नहीं है। अभी सिर्फ अफवाहें हो रही हैं, लीक हो रही हैं अफवाहें। ठीक है, 26 साल ये 14 साल सज़ा हुई है टॉप सिटी वाले केस में, और अभी उसको और भी उसको ना ऐसी 14 साल की या बहुत सारी सज़ाएं होनी है जो उम्र कैद तक चली जानी है। वैसे ज़्यादा इम्कान है उसको उम्र कैद के सज़ा का। बड़ी फिक्र है लोगों को। पूरा तकरीबन साल हो गया, साल। पिछले दिनों जब फैज़ हमीद गिरफ्तार हुआ था तो मैं लंदन में था और मैंने वहाँ से ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की थी कि जनाब फैज़ हमीद गिरफ्तार हो गया है। ये मैंने वहाँ से वो की थी। अभी बहुत सारे चैनल वालों ने कह दिया है कि जनाब उनको 14 साल की सज़ा हो गई है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है, अंदाजे हैं। उसको किसी केस में 7 साल सज़ा होगी, किसी में 14 साल होगी, हो सकता है किसी में उम्र कैद भी हो जाए। और इस सज़ा का लोगों को इसलिए इंतज़ार है कि उसने हुकूमत के काम में रिटायरमेंट के बावजूद मुदाखलत की, और जिन्होंने मुदाखलत करवाई वो बच जाएंगे? नहीं बचनगे भाई, नहीं बचनगे, वो नहीं बचनगे। जिन्होंने मुदाखलत करवाई, जेड़े बुलाते सन फैज़ हमीद इधर आ भाई, मैं वजीर आज़म हाँ, ते मरीम नवाज नूं जेल करो, शहबाज शरीफ नूं भी जेल करो, नवाज शरीफ नूं भी इन्हां दी जायदादां ते कब्जे करो। ओ सर जी, ये मेन मुलजम तो कौन है? जो आर्डर देने वाला होता है। मेन मुलजम इसमें मॉन्यूमेंटल है जी, वो इसमें मेन मुलजम है, तो वो बच जाएगा? क्या ख्याल है? नहीं। कह रहे हैं कि जनाब अली उसके पास आने वाली है सारी ये गुफ्तगू, और जब ये बड़े परेशान हो रहे हैं कि यार हुण असी कई करिए। जी सर, तो ये खबरें हैं जी। अगली बड़ी खबर है सर जी कि मखसूस नशिस्तों का क्या फैसला। मखसूस नशिस्तों का फैसला लाइव भी दिखा रहे हैं। मैं आपको सर जी सीधी बात बता दूं, मेरी जस्टिस पार्टी है ना, मैं जब पार्टी रजिस्टर हो जाती है, इलेक्शन लड़ती है, मुझे इंतखाबी निशान काला कोट मिला हुआ है। ठीक है, काले कोट के ऊपर मैंने लड़ना है। मैंने इलेक्शन कमीशन में पहले ख़वातीन की लिस्ट दे देते हैं कि जनाब ये 10 ख़वातीन मेरी होंगी, ये पहली जो 10 होगी ना वो होंगी। अब मेरी पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लेती, मुझे इंतखाबी निशान काला कोट मिलता ही नहीं है, तो मुझे वो 10 सीटें क्यों मिलेंगी? जब मैंने पीटीआई का, उन्होंने लिस्ट दी हुई है अपनी बल्ले के निशान पे, बल्ले का निशान इंतखाबात में था ही नहीं। ये जी पानी मधानी मार रहे हैं, सारे जज भी बैठे ने जनाब। जो वीआईपी केस होता है वो उसको महीना महीना लगता है, और जो गरीब का केस होता है उसको 2 मिनट लगते हैं। 2 मिनट, बस 2 मिनट में ये जा वो जा फैसला करके जज साहब घर जा रहे होते हैं लस्सी पीने वास्ते। तो बात ये है कि इन्होंने सुन्नी तहरीक में ये बंदे सारे शामिल हुए हैं। सुन्नी तहरीक वाले की एक भी खवातीन की लिस्ट नहीं थी इलेक्शन कमीशन में। इनको कैसे मिले बताएं? अभी भी इनको कोई जहन में इनका क्लियर नहीं है कि हम सुन्नी तहरीक है। इनसे पूछ ले, पीटीआई बल्ले के निशान वाले कितने बंदे हैं आपके पास, बताएं। पहले इन्होंने एक और पीटीआई नजरियाती को लिया था। ये नाहल हैं, ये निकम्मे हैं पीटीआई वाले, और उस नाहली और निकम्मापन को ये जनाब अली कहते हैं कि जनाब हमें ये रिलीफ दिया जाए और हमें वो दिया जाए, और हमें जी निशाना बनाया जा रहा है। और आपका जो
ہے نا مانی مینٹل وہ ہی پاگل ہے تو بس ساری پارٹی پاگل ہے، تو آپ کو کیسے اس کا ریلیف ملے؟ تو ان کو نہیں ملنا چاہیے۔ یہ صرف عدلیہ، میں سمجھتا ہوں یہ عدلیہ انصاف نہیں کرتی۔ غریب کے بندے کے لیے 2 منٹ اور وہی سیاسی کیس آ جائے تو پھر 2 مہینے وہی کیس۔ اس لیے یہ جتنے بھی لمبے کیس کر رہے ہیں، بحثیں کر رہے ہیں، ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں، یہ فضول پریکٹس ہے، بالکل فضول ہے۔ کسی کو کوئی اندازہ نہیں ہو سکتا کہ کیا ہو رہا ہے تو کیا نہیں ہو رہا۔ وہاں جب یہ عدالت میں فیصلہ کرتے ہیں تو وہاں 200 وکیل بیٹھے نہیں ہوتے۔ ٹی وی کا تماشا لگانا ضروری ہے۔ میں نے تو قاضی فائزی صاحب کو بھی کہا تھا کہ لائیو شو نہ کریں۔ انہوں نے نقل ماری ہے سر جی یورپ کی، وہاں جو فیملی کیس ہوتے ہیں نا صرف وہ دکھائے جاتے ہیں لائیو، فیملی کیس، کہ بچے آپ کو ملیں گے، خاوند کو ملیں گے، عورت کو ملیں گے، مرد کو ملیں گے، کیا ہے کیا نہیں۔ باقی یہ غلط ہے۔ آئینی تشریح عام بندے کو بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ہمیں فون کر رہے ہوتے ہیں کہ سر جی تسی دسو کی ہوئے گا، میں کہا لائیو چل رہا ہے دیکھو، پھر نہیں نہ پتا۔ تو مخصوص نشستوں کے کیس میں پہلے میں نے جو آپ کا ملٹری کورٹس والا کیس آیا تھا نا، میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ ہوگا، اور ویسے ہی ہوا تھا۔ اب یہ جو مخصوص نشستوں والا کیس ہے، اس میں پی ٹی آئی کو 1 سیٹ بھی نہیں ملے گی، 1 سیٹ بھی۔ پی ٹی آئی نے بطور پارٹی حصہ نہیں لیا اور سنی تحریک نے لسٹ نہیں دی۔ بعد میں آپ لسٹ نہیں دے سکتے کہ جناب ہم اتنے جیت گئے ہیں، وہ جو رہ جاتی ہیں بالکل، ہمیشہ یہی ہوا ہے۔ تو اس لیے یہ پانی میں مدھانی نہ مارو اور یہ بات جو ہے نا ایسے نہ کرو، ٹھیک ہے؟ اس لیے جو میں نے آپ کو رزلٹ بتا دی ہے یہ آگے ہے جی۔ اگلا کیس ہے جی ججوں کی ٹرانسفر کا کیس ہے۔ اس میں بھی غلط دلائل دیے جا رہے ہیں کہ جناب 10 سال تک ایک سینیارٹی لسٹ بنتی ہے، 10 سال کے بعد اچانک اوپر سے بندہ آ جاتا ہے تو وہ سینیارٹی لسٹ میں یہ ہو جاتا۔ اور بھائی ججوں کی پروموشنیں ٹرانسفریں ہوتی نہیں رہتی، بیچ میں یہ 10 سال کے پوائنٹ ڈالنا کہ 10 سال بعد کوئی آ گیا ہے، یہ غلط ہے بالکل۔ دیکھیں اس میں لکھا ہوا ہے، یہ سادہ طریقہ نہیں ہے ٹرانسفر کا، لکھا ہوا ہے کہ جس عدالت سے جج نے جانا ہے اس کے چیف جسٹس سے بھی پوچھیں گے، جس عدالت میں جج نے آنا ہے اس کے چیف جسٹس سے ہی پوچھیں گے، اور تیسرا اس جج سے بھی پوچھیں گے۔ 3 قدغن لگائی گئی ہیں۔ تو آپ کہتے ہیں نہیں یہ راتوں رات ایسے نہیں ہوتی، یہ راتوں رات والی بات نہیں ہے، اس میں پورا سسٹم بنایا گیا ہے اور وہ سارا لگایا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے یہ جو جج ٹرانسفر کیس ہے نا، یہ بھی جناب یہ اسی طرح رہے گا۔ جو ٹرانسفریں ہوئی ہیں وہ صحیح ہوئی ہیں۔ جو بلوچستان، سندھ اور پنجاب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جج گئے وہ ٹھیک گئے۔ میں نے تو کئی سال پہلے کہا تھا کہ جو اسلام آباد کے جج ہیں نا ان کی کہیں ٹرانسفر نہیں ہوتی۔ ادھر کا جو لاہور ہائی کورٹ کا جج ہے وہ کبھی بہاولپور جاتا ہے، کبھی ملتان جاتا ہے، کبھی پنڈی جاتا ہے۔ تو اسلام آباد والے کیوں نہیں جاتے؟ اسلام آباد والے ڈسٹرکٹ والے بھی نہیں جاتے، سول جج بھی نہیں جاتے، ہائی کورٹ کے جج بھی نہیں جاتے۔ ان کی ٹرانسفر ہونی چاہیے، ان کی بھی ہونی چاہیے ٹرانسفر۔ ساری عدالتیں ہائی کورٹ کی پاکستان کی عدالتیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اگلی خبر جناب، اگلی خبر تو یعنی کہ یہ کیس ہے نا جج کی ٹرانسفر والا، یہ بھی خارج ہو جائے گا جو ججوں نے ہی کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اتنے لالچی ہیں۔ ویسے تو کہتے ہیں جس کو جج بنا دیا جائے اس کو کند چھری سے ذبح کر دیا جاتا ہے، اتنی ذمہ داری کا کام ہے۔ کہتے ہیں نہیں جی سانو چیف جسٹس بناؤ اور سانو جج بناؤ، کچھ پیچھے لگے ہوتے ہیں یہ سارے۔ اگلا جناب حال یہ ہے کہ علی گوہر نے کہا ہے کہ ہم نے بڑی کوشش کر کے دیکھ لی ہے مانی مینٹل کو رہا کرنے کی، ہم نے جلوس نکالے ہیں، ہم نے دھرنے دیے ہیں، ہم نے گرفتاریاں دی ہیں، لیکن ہم سے یہ کام نہیں ہوا، یہ علی گوہر نے کہا۔ اب میں کارکنوں کو کہتا ہوں کہ وہ حوصلہ رکھیں، عید سے پہلے امید ہے اس کی، عید سے پہلے ان کی ضمانت کی درخواست دی ہوئی ہے نا عمران خی اور بشرا بی بی کی، اور یار ہو جائے ضمانت۔ ہم نے کوئی اس کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے؟ اس کے اپنے اوپر اتنے کیس ہیں
इतना जुल्म उसने किया हुआ है पाकिस्तान के साथ, उसने जुल्म किया है पाकिस्तानी फौज के साथ, उसने जुल्म किया है अपने मुल्क के साथ, तो उसको कैसे छोड़ा जाए? उसको कैसे छोड़ा जाए? वो नहीं हम छोड़ सकते, हमारी पूछे तो। लेकिन जजों की मर्जी है, छोड़ दें तो छोए, बाहर हो गए तो क्या होगा? ऐसे ही होगा। बाहर हो गए तो उसको जान को ज्यादा खतरा है। इमरान मानी अंदर ही रह, तेनू बाहर ज्यादा खतरा होएगा। जो तेरी जबान दी शीरी है ना, जो तूने अपने अंदर दुश्मन पैदा कर लिए हैं, अलीम खान तेरा दुश्मन, जहांगीर तरीन तेरा दुश्मन, सारी फवाद चौधरी तेरा दुश्मन, ये सारे अपने दुश्मन बना लिए। आप अंदर रहेंगे तो बेहतर है, आपके लिए बेहतर है अंदर ही रहे। ए मशवरा मान ले, मुनसिफ दा मशवरा मान ले, जेल च बैठा ना आराम नाल उत्थे बैठा रहे। हुण तू आदी भी हो गया, बाहर निकलने की कोशिश ना कर, तेरे फैसले अभी बहुत होने हैं। अभी तो ये जो फैज़ हमीद का फैसला आएगा ना, उसके साथ भी तेरी दुम बंधी हुई है, तेरी दुम बंधी हुई है उसके साथ, ठीक है? तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है, लाइक आई है, शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, दोस्तों के साथ करवाएं, नए दोस्तों को चैनल हमारा भेजें। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। राब्ते के लिए 0300472552 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट।